अस्सलाम वालेकुम दोस्त। मुसलमानों के एक इंतहाई तारीखी मुल्क मिस्र में एक शहर है जिसका नाम है शर्मुल शेख। बुनियादी तौर पर ये शहर सियाहत के लिए इसकी शोहरत है, लेकिन ज़्यादातर अहम मौज़ूआत पर बैनुल अक़वामी जितनी भी इजलास मुनक़िद होते हैं तो वो भी ज़्यादातर शर्मुल शेख में ही होते हैं। गजा पीस कॉन्फ्रेंस 2025 पिछले दिनों मिस्र की इसी शहर शर्मुल शेख में मुनक्किद हुई थी, जिसमें दुनिया भर के रहनुमाओं ने शिरकत की थी और इसको रौनक बख्शी थी अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने। जैसे कि आप जानते हैं, इसराइल और हमास, फलस्तीन, गजा, ये जो पीस प्रोसेस है ये उनकी निगरानी में जो है इसकी जो सारी गुत्तशुनीद और निटी जिटी थी, तो डोनाल्ड ट्रंप ने उसमें खास दिलचस्पी ली थी, बल्कि उनके सरबराही में ये सब कुछ हुआ था। हमारे वजीर आजम मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने भी इसमें शिरकत की थी, और जब वो शर्मुल शेख जा रहे थे तो जाहिर है कि उनको ब्रीफिंग दी गई होगी, और ये जिम्मेदारी वजारत खारिजा की है। और वजीर खारिजा हमारे इसाक डार साहब है, जो हमारे निके वजीर आजम भी है, नायब वजीर आजम भी है, और इनकी आपस में रिश्तेदारी है। तो माशाल्लाह जहाँ वजारत उज़्मा एक काबिल तरीन शख्स के पास है, तो वहाँ नायब वजारत उज़्मा और वजारत खारिजा जैसे अहम महकमा या वजारत भी एक और मोतबर और ज़हीन इसाक डार साहब की निगरानी में है। तो वजारत खारिजा ने उनको जो ब्रीफिंग दी होगी, उसमें शायद उन्होंने कहा होगा कि शर्मुल शेख का जो वजह तस्मिया है, इस शहर का नाम शर्मुल शेख इसलिए पड़ा है कि आपने वहां जाके कोई शर्मिंदगी वाला काम शायद करना हो, शर्माना हो खुद को भी, कौम को भी। क्योंकि जब शहबाज शरीफ साहब वहां शरीक हुए तो अचानक गैर मुतवक्की तौर पर सदर डोनाल्ड ट्रंप ने उनको कहा कि आप जरा आगे आइए और आप भी कुछ कहिएगा, और माइक खुद अपने दस्ते मुबारक से उनको बराबर करके दी। अच्छा, ये होना था कि शहबाज शरीफ साहब फिर जो है अपने जामे में नहीं रहे थे। यानी पता नहीं डोनाल्ड ट्रंप की दावत ने कौन सा ऐसा सहार तारी किया, क्यों भूल गए कि वो कहाँ पे खड़े हैं, कौन है, किस मुल्क की नुमाइंदगी कर रहे हैं। तो एक तो उन्होंने एक मतलब फिर से डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज के लिए नामजद किया दूसरी मरतबा, उनको सल्यूट भी किया, वो बहुत बड़ा लीडर और आदमी करार दिया, और आलमी अमन के लिए उनके एहसानात और जो तस्बीह हो रहे हैं, जिसमें पाक भारत का जिक्र भी हुआ, वहां इस चचोरेपन का मुजाहरा किया शहबाज शरीफ साहब ने, और इस हद तक गया और इस हद तक उन्होंने खुशामद की और चमचागिरी की कि खुद एक लहजे के लिए डोनाल्ड ट्रंप साहब भी शर्मा गए। अच्छा, इस पे एक बड़ा खूबसूरत तबसरा आया है सामने, जो वायरल है। जॉर्ज गेलोवे साहब है, जॉन गेलोवे भी उनके कहते हैं, लेकिन उनका असल नाम जॉर्ज गेलोवे है। ये एक मशहूर बरतानवी सियासतदान, ब्रॉडकास्टर और मुसन्निफ है। उन्होंने शहबाज शरीफ साहब के सिचोरेपन पर तबसरा करते हुए कहा है, ये आप उनके अल्फाज में आपको दोहरा रहा हूं, उर्दू में, सलीस उर्दू में तर्जुमा करके। पाकिस्तान एक शानदार मुल्क है और यहाँ के लोग भी इंतहाई जबरदस्त है, लेकिन ये देखना कितना अफसोसनाक था कि पाकिस्तान का वजीर आजम अमलन एक जूते पालिश करने वाले के दर्जे तक जा पहुंचा। मेरा मतलब है, अगर वो कपड़ा लेकर डोनाल्ड ट्रंप की जूते पॉलिश करने लगता तो किसी को कोई हैरत न होती। ये तो बस ऐसे ये तो बस इसी रवैये का मंतकी अगला कदम होता जो उसने पूरी दुनिया के सामने बराह रास्त टेलीविजन पे किया, और उन्होंने शहबाज शरीफ को वो करार दिया
उसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं, शू शाइनिंग बॉय, शू शाइनिंग बॉय, जूतों को चमकाने वाला लड़का। अच्छा, यहाँ एक और भी दिलचस्प सूरत सामने आई कि सदर डोनाल्ड ट्रंप और शहबाज शरीफ की बिल्कुल पुश्त पे इटली की वजीर आजम जॉर्जिया मेलोनी खड़ी थी। उनको समझ नहीं आ रही थी कि शहबाज शरीफ साहब, ज़रा उनको पता नहीं था उन्होंने क्या कहना है। जब उन्होंने गुफ्तगू शुरू की और ये उनकी गुफ्तगू जब इख्तिताम तक पहुंची, तो एक तो इटली के वजीर आजम जॉर्जिया मेलोनी ने मुंह पे हाथ रख दिया, आपने वो नजारा देखा होगा, और उन पे एक अजीब सी घबराहट तारी हुई, उनके अवसान ऐसे खता हो गए, ऐसे किसी ने तबसरा किया था, ऐसा लगता था कि इटली की वजीर आजम साहबा का आईफोन जो है वो चोरी हो गया है। वो भी इतनी शर्मिंदा हुई। अब बात यह है कि पाकिस्तान एक 24 करोड़ आवाम का एक मुल्क है, बागैरत आवाम, गयूर, हम फिर न्यूक्लियर पावर है, ऐसी कोई कमी नहीं है। हमारे यहाँ गुर्बत जरूर है, हमारे यहाँ मसाइल जरूर है, हमारे यहाँ दहशत गर्दी जरूर है, लेकिन ये सब कुछ जो है ये हमारा मुकद्दर नहीं है, ये बैड गवर्नेंस है, पूरी तर्ज हुक्मरानी है। 78-80 साल इन्हीं सियासतदानों का करा दरा है और इस्टेब्लिशमेंट की वो खुफिया हाथ है कि जिन्होंने पाकिस्तान को उस बावकार मुकाम तक जाने नहीं दिया। तो ऐसी कोई हमें न कोई एहसास कमतरी है, न हमें कोई कमी है बहैसियत कौम, न हमें किसी ऐसी खैरात की जरूरत है, न किसी ऐसी इमदाद की जरूरत है, न हमारी इज्जत नफ्स को और अना को इस तरह से नीलाम करने का किसी को हक है। मुंतखब नुमाइंदों को भी नहीं है कि जायका जिनका इंतखाब भी मुतनाज़ा हो, और लोग पाम 47 और 45 की बात करते हैं, और बहुत सारी चीजें जो है अब वो हकीकत है। अच्छा, फिर एक ऐसी सूरत हाल भी है आजकल, हिंदुस्तान को इस बात की समझ नहीं आ रही है। दुनिया के बहुत बड़े बड़े एनालिस्ट, तज्जियाकार, जर्नलिस्ट, असातिजा, ज़हीन से ज़हीन लोग भी इस बात पे परेशान है कि पाकिस्तान बैक वक्त चीन, रूस, अमेरिका, इन 3 सुपर पावर्स के साथ एक ऐसी कॉर्डियल रिलेशनशिप में जा रहा है कि हर मुल्क दावा करता है कि पाकिस्तान हमारा दोस्त है, और पाकिस्तान ने इस तरह मुतवाजिन किया है सुपर पावर के साथ अपने ताल्लुकात को कि हमारी इज्जत रोज बरोज बढ़ रही है। हिंदुस्तान हैरत ज़दा है। 4 दिन की जंग में जो उसका हशर हुआ, और जिस तरह आलमी सतह पर वो तन्हाई का शिकार हुआ, जिस तरह मतरूक कर दिया लोगों ने हिंदुस्तान को, हाथ खींच लिए, और जिस तरह हिंदुस्तान का 80-78 साल का कायम कर रहा एक मिथ कि हम बहुत बड़ा बाजार है, कंज्यूमर सोसाइटी है, इकोनॉमी है, बहुत बड़ी फौज है, हम न्यूक्लियर पावर है, हमारी जीडीपी इतनी है, हमारे पास ज़र मुबादला इतना है, ब्ला ब्ला ब्ला। तो हिंदुस्तान ने 78 साल में जो इमेज बनाया था, 4 दिन में वो मलिया मेट हुआ। दूसरी तरफ अफगानिस्तान के साथ अभी हालिया जो कशीदगी चल रही थी, और सफारती और सियासी और बैकडोर चैनल्स में जब अफगानिस्तान को समझ नहीं आया और पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी और दरअंदाजी जारी रही और हालात एक मुख्तसर जंग तक पहुंचे, तो पाकिस्तान ने भी जो कारनामा उस मुख्तसर जंग में भी सर अंजाम दिया, तो भी दुनिया ने देख लिया। अब अफगानिस्तान और पाकिस्तान का कोई मुआजना नहीं है, और मैं उस पर मूंछों पे ताव भी देना नहीं चाह रहा हूँ। पड़ोसी मुल्क है, बिरादर मुल्क है, इस्लामी मुल्क है, फिर हमारे तो बेइज्जती पुश्तून हमारे खून के रिश्ते हैं, लेकिन मैं एक बात कर रहा हूँ, लेकिन उस मुख्तसर जंग को अफगानिस्तान के साथ भी जिस तरह मैनेज किया, जो इस वक्त मिलिट्री के हवाले से हम एक माइटी पावर तस्वर की जाता है, और हम न्यूक्लियर पावर है। इसी दौरान सऊदी अरब के साथ मुश्तरका दिफा का जो एक तारीख साज मुआहदा हुआ है, इंटरेस्टिंग बात यह है कि ईरान के साथ भी हमारे जो है ताल्लुकात और मजबूत हो गए हैं। तो एक ऐसा तवाजुन जिसका न कभी किसी ने सोचा था, स्पेशली मुझे तो अभी समझ नहीं आ रहे, बल्कि मैंने दो एक इलाज में कहा है
کہ ایک میان میں دو تلواریں سمانے کا ہم سنتے تھے معاورے میں کہ یہ ناممکنات میں ہے، لیکن پاکستان تو بیک وقت ایک پاکستانی میان میں 10 10 12 12 تلواریں جو ہے سما چکا ہے۔ اچھا، ایک مختصر جنگ میں جس میں کوئی نقصان نہیں ہوا، کوئی قابل ذکر نقصان نہیں ہوا، ہمارے آرمی چیف جو ہے فیلڈ مارشل بن گئی، دنیا نے اس کو تسلیم کیا۔ اور اسی شرم الشیخ میں، اسی اجلاس میں، اسی بونگی پن کے اندر، جب شہباز شریف جو چچورا پن کر رہا تھا، اسی کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میرا بڑا محبوب دوست ہے، میرا عزیز فیلڈ مارشل، وہ اس وقت نہیں ہے، میں مس کر رہا ہوں، اور شہباز شریف کو کہا کہ میرا سلام ان تک دے۔ وہ یہ ایک لیڈرشپ، ہماری جو ملٹری لیڈرشپ ہے، ان کی ذمہ داری تھی دفاع، وہ انہوں نے بڑے احسن طریقے سے نبھائی، دنیا مانتی ہے، دشمن بھی مانتے ہیں۔ اس کے بعد جس طرح فیلڈ مارشل کی سرپرستی، رہنمائی اور مشاورت میں اور کوششوں سے سفارتکاری میں ہمیں جو حاصل ہوا ہے، اقتصادی طور پر جو ہمیں حاصل ہوا ہے اور حاصل ہونے جا رہا ہے، تو یہ ایک عقل سے باہر بات ہے، بیونڈ جو ہے وہ کمپریہنشن ہے، اور بڑے فخر کی بات ہے۔ ایک پشتون پاکستانی کی حیثیت سے مجھے بہت خوشی ہے، میں خود کو اب دنیا کے ساتھ آنکھیں ملانے کا قابل سمجھ رہا ہوں۔ ایسے میں اگر ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ ایسے چچورے پن کا مظاہرہ کرتے ہیں اور وہ بھی انٹرنیشنل فورم پہ، انتہائی سبکی کی بات ہے، شرم کی بات ہے۔ اور شرم الشیخ کا یہ مطلب نہیں تھا کہ آپ پوری قوم کو وہاں جا کے نہ شہباز شریف صاحب شرمندہ کریں۔ خدا را اگر وہ وزارت خارجہ ہے، ڈیپ اسٹیٹ ہے، ریاست ہے، یا جو بھی متعلقہ پالیسی ساز ہے، جب بھی ہمارے پرائم منسٹر کہیں جا رہے ہوں یا کوئی عام شخصیات آ رہی ہو، تو ان کی پراپر اورینٹیشن اور بریفنگ ہونی چاہیے۔ وہ ایک لفظ جو ہے وہ احتیاط سے بولے، احتیاط سے ادا کرے۔ بہت سارے دوستوں کو جو سیاسی ذہن بھی رکھتے ہیں، ان کو میرا یہ ویلاگ جو ہے بہت ایک طرفہ لگے گا۔ وہ ایسے سمجھتے ہوں گے کہ میں نے خواہ آڑے ہاتھ لیا ایک منتخب وزیر اعظم کو، ایک بہت بڑی سیاسی جماعت کے رہنما کو، اور جن کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی بھی ہے، اور اس سے تھوڑا عرصے قبل پی ڈی ایم میں چھوٹی جماعتیں سب قوم پرست بھی تھے، اور یا جو ہے انتہائی ناجائز طریقے سے یا چمچے گیری کا مظاہرہ کرتے، یا شہباز شریف کی نقش قدم پہ جاتے۔ انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کی جس طرح شو شائننگ کی تھی، میں اس طرح پہنچ کے کر رہا ہوں، یا فیلڈ مارشل کی، نہیں، قطعاً ایسی بات نہیں ہے۔ یہ میری مان کا حصہ ہے کہ آبجیکٹیوٹی ہونی چاہیے، البائسڈ بات ہونی چاہیے، سائنٹیفک بات ہونی چاہیے، جو اچھی بات ہو سراہنا چاہیے، جو غلط بات ہو نشاندہی کرنی چاہیے، اپریسیشن ضرور ہونی چاہیے، کریکشن بھی ضرور ہونی چاہیے۔ دیکھیں، میں تو اب ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے فرق نہیں پڑتا، بلکہ میں تو اب سوچتا ہوں کہ جو روز کا سیاسی معاملہ ہے اور سیاسی ڈرامہ ہے، جو اتنے غلط فیصلے ہوتے ہیں، اخراجات آتے ہیں، ہمارا وقت ضائع ہوتا ہے، بہتر ہے کہ دیکھیں، جمہوریت ضروری ہے، لیکن یہ فرض نہیں ہے۔ جمہوریت کے لیے ایک ہسٹری چاہیے، ایک ایجوکیشن لیول چاہیے، قوم کا اپنا ایک کریکٹر چاہیے، ووٹ کی اہمیت اور استعمال چاہیے، وہاں پہ ادارے چاہیے۔ ضروری نہیں ہے کہ ہم مغرب کی ڈیموکریسی کو لے کے کہے کہ جی ہم بہت معتبر بن گئے ہیں۔ ہمیں حالات کے مطابق ڈیموکریسی کو ری ڈیزائن کرنا پڑے گا، جس میں ہمارے مذہب، ہمارے مشرقی روایات، اسلامی اقدار اور ہماری اپنی ریکوائرمنٹ ہو، ضرورتیں جو ہے ان سب کو ہمارا ایک سسٹم ایڈریس کرے۔ آپ دیکھیے نا، اگر آپ بازار جاتے ہیں اور کوئی تان لے کے آتے ہیں، کپڑا خریدتے ہیں اور کسی کو بلاتے ہیں، ٹیلر ماسٹر کے پاس لے کے جاتے ہیں اور ان کا ناپ لیتا ہے، تو ناپ کے مطابق اگر اس کے لیے قمیص بناتے ہیں تو اس میں بڑا فٹ آئے گا، اچھا لگے گا۔ لیکن اگر آپ کے پاس کہیں سے قمیص آئی ہے اور آپ اس کے لیے ڈھونڈ رہے ہیں بندہ کہ اس کو پہنائے، تو کبھی دبلا پتلا ملے گا، کبھی موٹا ملے گا۔ تو ایک جو ہے ایک آپ جوکر تو کریٹ کر سکیں گے، کوئی امپریسو پرسنالٹی کریٹ نہیں کر سکیں گے۔ تو میرے خیال میں ہمارے ڈیموکریسی کے اندر
ہمیں اس کو ریوزٹ کرنا ہوگا، ایک ریڈیزائن ریڈیوائز کرنا ہوگا کہ ایک ایسا نظام بنائے جو ہماری ضرورتوں کو سوٹ کر رہا ہو۔ تو بہرحال یہ ایسا نہیں ہے کہ فوج بھی کوئی دودھ کا دھلا ہوا ہے، لیکن یہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ فوج نے جب بھی یہاں پہ انٹرفیرنس کی ہے یا اقتدار پہ قبضہ کیا ہے، تو گروہوں کی صورت میں سیاستدان صبح و شام آرمی چیف کے در پر حاضر ہوئے ہیں اور ان کو مجبور کیا ہے کہ یہ آپ ٹیک اوور کر لیں، آپ ٹیک اوور کر لیں۔ اور جب بھی کسی آرمی جنرل نے ٹیک اوور کیا ہے تو سارا نظام انہی پولیٹیکل پارٹیز نے اور لوگوں نے سنبھالا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ فوج سے زیادہ ذمہ دار اگر ڈیموکریٹک پروسیس پروان نہیں چڑھا ہے، اس میچورٹی تک نہیں گیا ہے، تو میں فوج سے زیادہ سیاسی جماعتوں کو مورد الزام ٹھہراتا ہوں۔ اور اب تو میری بات ایسی ہے کہ اب تو ساری سیاسی جماعتیں، ان کے نظریے، ان کی لیڈرشپ، ان کی منشور، اب تو سب کچھ ننگے برہنہ ہے۔ آپ نے دیکھا ہے کہاں کا نظریہ، کون سی اصول، کون سی جمہوریت، یہ تو ایک پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنیز ہیں، ان کی اپنی پراپرٹیز ہیں، اور جس طرح سے یہ چلا رہے ہو۔ اسٹیبلشمنٹ سے بھی میری گزارش ہے کہ کبھی آپ باہر سے شوکت عزیز کی طرح امپورٹ کرتے ہیں، معین جو پرائم منسٹر تھے، پورا نام تو میرے ذہن میں نکل گئے، معین قریشی صاحب، کبھی معین قریشی کو امپورٹ کرتے ہیں، کبھی آپ امپورٹ کرتے ہیں شوکت عزیز کو، اور پھر کبھی اگر یہاں کوئی لوکل برانڈ آپ کا بنایا ہوا برانڈ بھی اگر پریمیئر شپ تک جاتا ہے تو آپ اس کو ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں لندن، جیسے نواز شریف کو کیا تھا، جیسے بے نظیر کو کیا تھا۔ لیکن بہرحال اگر آپ کو ایک پولیٹیکل چہرہ چاہیے، ایک پولیٹیکل پیس چاہیے، 24 کروڑ کی آبادی میں بہت ڈنگ کے لوگ ہیں، پریزنٹیبل لوگ ہیں، ٹرسٹ میں آپ کوشش تو کیجیے گا، اچھا بندہ تو ایسے تو شرم الشیخ میں ہمیں نہ شرم آئے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔